बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम शाह हुसैन एडवोकेट से अमीर जिला चारसदा जमात इस्लामी, मोहतरम सद्दाम भाई सदर अल खिदमत फाउंडेशन जिला चारसदा द जमात इस्लामी, द विलेज काउंसिल अमीरान, जनरल सेक्रेटरी, द अल खिदमत फाउंडेशन कारकुनान और द मीडिया मरगरो, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। कम म्याश चिमुंग बांधे खुदे पाक रावस्तदा दा पदे उम्मत बांधे चकम एहसानात थी पाक एहसानात की और घट एहसान दे चिदा द बरकतुर म्याशता द रहमतुर म्याशता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गम ख्वारे और हमदर्दे म्याश वेलिदा दा म्याश दा अल्लाह ताला निज़दे के दो म्याश ता हुरो दा दे म्याश दा दो न बरकत दा पसव जदी दा दे म्याश दा बरकत दा यवाद पदे वजन दी चिमुंगर सहरना तरमाहाम पोरे हाग कारून नजान बद सातली भी चाग पकोजा की पमु बांधे हलाल भी रो ददे म्याश चिकम अहमियत थे और ददे म्याश चिदोन फजीलत थे दागे व जरूरो दादा चिपदे म्याश के दा अल्लाह किताब नादिल शवे दे कुरान नादिल शवे दे आगा किताब चागा यदि इंसानियत का पारा यो आइन दे यो दस्तूर दे खुदे पाक दी दुनिया ता ददे दा पर राले गले दे ददे इंसानानो दा दुनिया खश्तशी हाग जानम खश्तशी रो दा हाग किताब दे ददे किताब पर जरिया बांधे अल्लाह ताला देर कौमुन उछत करी दी और ददे किताब पर जरिया बांधे अल्लाह ताला देर कौमुन जरीला करी दी रो दा किताब चिचाक पर करे दे दा किताब चिचा दस्तूर पर तौर नातिस करे दे दा किताब चिचा दाइन पर तौर बांधे नातिस करे दे आगे कौम से रखदे पाक दो वादी करी दी ज़बता सुलपदी दुनिया दो इनाम दर कोमा फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैतिल्लज़ी अतअमहुम मिन जू व आमनहुम मिन खौफ। ज़बस्ता दर्द इलाजुकम ज़बस्ता दौलत इलाजुकम और ज़बस्ताद खौफ इलाजुकम ज़बताला अमंदर कमा रोदा दो वादी मुंसर अल्लाह पाक करी दी और डेरे वादे लदी दुनिया दा पारक करी दी फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा ज़बता सुल खश्ता जुंदर कम हुरो मुंचे पामली जुन त्युगुरु दी उम्मत का ख्याल को मुंसर दा दो सीने निष्ठा यो रिज़क निष्ठा दी उम्मत करा नरे मख के दा उम्मत पर पसे दे और यो अमन निष्ठा दी उम्मत करा पटोल दुनिया को गोरा पटोल इस्लामी दुनिया के अमन निष्ठा इराक तबाह लिबिया तबाह शाम तबाह पाकिस्तान सूरत हाल ता समायता दे रुदावज सदा रुदावज दादा कि द्वारब मुसलमान दी द दुनिया बेहतरीन वसाइल दी वसरा खुप दुनिया के पयाब रब्बा फुर्जे बांधे दा अल्लाह निजाम निष्ठा दा कुरान निजाम निष्ठा नो दग बदला चिमुंगा न अमल दे और न रिज़्क़ दे द दोनों बेहतरीन वसाइल बावजूद मुसलमान सरा द रिज़्क़ कमे दे रो जमात इस्लामी दग काज द पारा कार के जमात इस्लामी
انسانان دغه طرف ته رابلي د الله طرف ته رابلي مونږ انسانان د انسانانو د غلامۍ نه راوباسو د الله په غلامۍ کې ورکو او مونږ وایو چې دا ځمکه د الله ده دلته به نظام د الله پکاري دا وسایل دا کائنات د الله دي دلته به صرف د الله نظام چلیږي رو دا امت ډېر خوش قسمت امت دی چې دوی سره د الله نظام په ها صورت کې پروت دی په کوم صورت کې چې نبی صلی الله علیه وسلم ته حواله شوی دا ډېر خوش قسمت قوم دی خو بل طرف ته موږ وګورو نو دا قوم دا بدقسمت قوم دی چې د الله نظام دوی سره موجود دی د قرآن نظام دوی سره موجود دی او په دنیا کې دوی ذلیل او خوار دي په دنیا کې د دې امتي حیثیت نشته رو مونږه مسلمانانو دغه طرف ته رابلو چې دا وطن هم په دې بنیاد باندې جوړ شوی چې دلته به د الله نظام وي دلته به د قرآن نظام وي مونږ د پاکستان مسلمانانو ته هم دغه دعوت ورکوو جماعت اسلامي هم دغه دعوت دی چې دا اسلام آباد کې کوم د فساق او فجارو نظام دی دا به نسکورول غواړي دلته به د الله نظام د قرآن نظام راوستل غواړي د بدقسمتۍ خبره دا ده چې مونږ مسلمانانو ته دا دعوت ورکوو چې راځئ چې د الله نظام راولو د قرآن نظام راولو نو دا 15 کاله تاسو وکتل دې ټولو پاټو دلته حکومتونه وکړل دې پاټو دې قوم له څه ورکړل بدامني ورکړه جاهلیت یې ورکړو غربت یې ورکړو جماعت اسلامي په دې 15 کاله کې حکومت کې نه راغلی مونږ دې قوم نه هر څه ورکړل مونږ علم ورکړو مونږ ولې یتیمانانو پالل مونږ ولې غریبانانو پالل مونږ دې قوم ځوانانو له کمپیوټر کورسونه ورکړل